डरो उस वक्त से जब ये अवाम खुद निकले, ये मेरी पाकिस्तान की गयूर अवाम, और तुम्हारे घरों में घुसकर तुम्हारे घरों के तहखानों में पड़े हुए डॉलर निकाले और अपने घरों में ले जाए। तो होश के नाखून ले लो, ये तजर्बे बंद कर दो इस मुल्क के साथ, ये तमाशा बंद कर दो इस मुल्क के साथ। और अदलिया से भी बड़े अदब से कहूँगा, हम अदालत में भी अदब से कहते हैं, यहाँ पे भी अदब से कहते हैं, हम तो आपकी मजेस्टी मानते हैं, जो नहीं मानते उनके सामने घुटने मत टेको, उनसे डरते हो। मैं एक दफ़ा एक मैजिस्ट्रेट के पास पेश हुआ, मैजिस्ट्रेट साहब एक केस के अंदर वो उसको बार बार एडजर्न कर रहे थे, तो मैं चला गया, मेरा जूनियर जाता था पहले, मैं उस दिन जाके बैठ गया। मैजिस्ट्रेट साहब आए, तशरीफ रखी, कुर्सी पे बरजमान हुए, तिलावत फरमाई। तिलावत फरमाने के बाद उन्होंने केस कॉल किया, मैंने एक एप्लीकेशन दी, मेरा केस कॉल हो गया। मैंने कहा जनाब आज मैं केस करने नहीं आया, मैं आज जनाब की ज़ियारत करने आया हूँ, मैं देखने आया हूँ। और फिर मुझे खुशी हुई कि आपने तिलावत की, और अफसोस इस चीज़ का कि जो तिलावत हुई उससे तो तुम डरते नहीं, जिसका कलाम है। तुम छोटे छोटे इंसानों से डरते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती। तुम्हारे पास दो इख्तियार है ना, दो, एक तीसरा इख्तियार भी है। एक इख्तियार तुम इस्तेमाल कर रहे हो कि इसको रोज़ एडजर्न कर रहे हो, 20 दिन हो गए हैं। दूसरा इख्तियार मैं समझता हूँ तुम्हारे पास नहीं है कि तुम इसको बेल दो, तीसरा है खारिज कर दो, मैं आगे चला जाऊं। लेकिन ये क्या तमाशा कि मेहराब भी होना है और आके तिलावत भी होनी है, और हमारी तमाम अदालतों में सुबह तिलावत होती है, मगर हम फिर भी उस तिलावत के बावजूद जब कलम उठाते हैं तो फिर हमें अपना जोम होता है, किसी को अपनी ज़ात का जोम होता है, किसी को अपने इल्म का जोम होता है, कोई अपनी पॉलिटिकल एफिलिएशंस पे चलता है। बदकिस्मती से कत्ल इंसाफ का होता है, कत्ल आइन का होता है, कत्ल कानून का होता है, और पिस्ता आम आदमी है। कोसा साहब मुझे ये बता दें, कभी जज साहब छुट्टी पर चले जाते हैं, कभी बीमार हो जाते हैं, कभी वकील बीमार हो जाते हैं, आखिर चल क्या रहा है? देखें, बीमार ये पहले ही हैं, हो नहीं जाते। जो बीमारी इनके दिलों में, अल्लाह कहता है कि मैंने इनके दिलों में बीमारी पैदा कर दी है, इनके दिलों में बीमारी है, इनके दिलों में बीमारी, वो बुत है जो इन्होंने बनाए हुए हैं, ये बीमारी वो नहीं है। ये तो पहले से जिस दिन जज बनते हैं बीमार, ये लिखते ही है कि हमें जज लगा दो, हम बीमार हैं, हम अपना इलाज नहीं करा सकते। इनकी तो यही होता है कि हमारा काम नहीं चलता, कारोबार नहीं चलता। मैं कई नौजवान आते हैं, उनको पूछता हूँ भाई एग्जाम क्यों दोगे, वो जी चेक लग जाएगा। अगर इंसाफ करने के लिए आएंगे तो इंसाफ करेंगे ना, अगर चेक लेने के लिए आए हैं तो फिर चेक लेंगे। अच्छा, जस्टिस शौकत सदीकी जो थे वो बेचारे बार के अंदर खड़े होकर उन्होंने तकरीर की थी, तब जो है वो उनके जो है कोई साथ नहीं दिया गया, उनके खिलाफ आखिर रेफरेंस बनाया गया, और फिर वो बेचारे और उनका केस पेंडिंग है तरह से। हाँ जी, आज भी पेंडिंग है। तो फिर वकला क्यों नहीं इकट्ठे हुए तब? देखें, बात ये नहीं है, बात ये है कि वकला इकट्ठे हुए थे, हमें काली भेड़े हैं, हमें वो काली भेड़े हैं जो आज भी कोशिश कर रहे हैं कि चंद टकों के लिए इस अपनी जो माँ हम जिसको कहते हैं बार को बेच दें। हम नहीं बेचने देंगे, हम ललकार के कहते हैं नहीं बेचने देंगे। वही चेहरे हैं जो इफ्तिखार चौधरी की मूवमेंट में सदर होके हाई कोर्ट बार के जज बन गए थे। दूसरे दिन एक दिन तहरीक में माइक पकड़ा हुआ था और उसके खिलाफ तकरीरें कर रहे थे, और फिर जाके उसकी बैत कर ली। इसी तरह ये जाके अब जो इन्होंने किया है रोल एक पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से, हमारी पाकिस्तान बार काउंसिल ने, शर्मनाक बात है। इनको शर्म आनी चाहिए, इनके चेहरे बेनक। अब भी ये यही कोशिश कर रहे हैं, अब भी कहते हैं भज के रलना, अब ये भज के रल रहे हैं, क्योंकि उनको एक पॉपुलर सेंटिमेंट नजर आ रहा है। गरीब आदमी मर जाएगा, कहाँ जाएगा? इंडिया चला जाए वो, जहाँ आपकी सुजुकी छोटी कार 5 लाख की है और आप यहाँ 32 लाख की बेच रहे हैं, कहाँ जाए वो? नेपाल चला जाए वो इंडोनेशिया चला जाए, वो अफगानिस्तान चला जाए, कहाँ जाए? जब अपने ही महाफिज हमें मारेंगे, जब अपने ही महाफिज हम पे जुल्म करेंगे, जब अपने ही महाफिज कलम जो इंसाफ के लिए थी उससे स्टिक बनाकर हमारी थ्रैशिंग करना शुरू कर देंगे, ना माओं का ख्याल करेंगे, ना बेटियों का ख्याल करेंगे, ना बहनों का ख्याल करेंगे, ना बच्चियों का, लोगों के बच्चों को उठा के उनको धमकाते हैं, शर्म तो नहीं आती। अच्छा कोसा साहब ये बता दें, तहरीक का आगाज़ हो चुका है, जैसा कि कोसा साहब ने भी ऐलान किया था, और आज आप ही यहाँ वकला एक बड़ी तादाद में मौजूद हैं। आगे क्या होगा? आगे एक तूफान आएगा और उस तूफान के सामने ये बह जाएंगे तिनकों की तरह। ये पहले भी बह गए थे, ये इसी जोम में थे कि रोक लेंगे। और मैं आपको तारीखी जुमला बताता हूँ, जिस दिन हम निकले हाई कोर्ट से इफ्तिखार चौधरी की तारीख के लिए, तो तहरीक के लिए, तो सबसे आगे मैं था, सरदार साहब थे। जब वो हमें रोक रहे थे
تو میں نے ان سے پولیس والوں سے کہا کہ تم نے 47 میں بھی ہمیں روکا تھا, تم نہیں روک سکے تھے. اس نے کہا یہ 47 نہیں ہے. میں نے کہا تمہارا جبر وہی ہے, تمہارا ظلم وہی ہے, آج بھی تم انہی آقاؤں کے پابند ہو. اور ہم لڑے تھے, ہم نے لاٹھیاں کھائی تھیں, ہم پابند سلاسل ہوئے تھے, ہمارے وکیل کراچی میں جلائے گئے تھے, آج تک انصاف نہیں ملا. ہمارے وکیل ساہیوال میں جلائے گئے تھے, آج تک انصاف نہیں ملا. ہمارے بختر بند گاڑیاں ہائی کورٹوں کے اندر گھسی تھی, آج تک انصاف نہیں ملا. ہمارے وکیلوں کو شہید کیا گیا کوئٹہ میں, وہ ہر بار کے ایک ایسا سانحہ تھا کہ پاکستان کی ہر بار اشک بار ہوتی ہے اس دن. تو یہ ہم پھر بھی حوصلہ بلند کر کے چل رہے ہیں. خرم کھوسا کوئی چیز نہیں ہے, یہ کالا کوٹ ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ایک صفت ہے الوکیل. تو آؤ ہم دیکھتے ہیں کہ تم الوکیل ہماری اللہ تعالیٰ کی عطا کی ہوئی صفت اور طاقت کو, ہمارے قلم کو, ہمارے جذبے کو, ہمارے حوصلے کو, ہمارے دلائل کو اور ہمارا پاکستان کا کیس پلیڈ کرنے کو کیسے روکتے ہو. بہت شکریہ سر, تھینک یو. ان کا استحصال کیا جا رہا ہے, نئی نئی دفعات شامل کی جا رہی ہیں. عدالتی نظام کیا بیٹھ گیا ہے یا ابھی کوئی توقع؟ عدالتی نظام نہیں ہے جی, عدالتی نظام اس ملک میں نہیں ہے. میں وکیل ہوں, میری 4تھی 5ویں نسل ہے, میں کہتا ہوں برملا کہتا ہوں یہ اس میں ملک میں عدالتی نظام ختم ہو چکا ہے. اس ملک کا عدالتی نظام روٹن ہو چکا ہے. اگر میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ وہ جج جو وہاں بیٹھا تھا اس کو شرم بھی نہیں آئی کہ میں نے ایک آرڈر پاس کیا, میں نے کہا جناب دس آرڈر پرٹینز ٹو the majesty of this court, میجسٹی آف دس کورٹ. لیکن اس کو شاید انگریزی نہیں آتی تھی, تو وہ میجسٹی کا مطلب نہیں سمجھا کہ تم خدا کا عطا کیا ہوا تمہارے اوپر جو ایک منصب ہے اور فرض ہے اس کو نبھانے کے لیے تم یہاں بیٹھے ہو. یہاں کے جو باسی ہیں اس ملک کے, چاہے وہ کسی بھی جماعت سے تعلق رکھتے ہو, وہ آپ کی کسٹڈی میں ہے. کہا میں نے کہ جی آپ کا نمائندہ آپ کی حفاظت میں اس کو لے کے اس کے گھر جا رہا تھا پرویز الہی کو, لیکن شاید یہ بھی ان کو سمجھ نہیں آئی. پھر میں نے کہا اگر مجھے کوئی اغوا کرے اور وہ اغوا کر کے تیسرے محلے لے جا کے کسی چوتھے بندے کو دے دے تو آپ کا یہ قانونی ہے؟ یہ درمیان والا غیر قانونی تھا, ایسے نہیں ہو سکتا. تمام چیزیں غیر قانونی ہوگی, لیکن جب ان کو اتنی چھوٹی چیزیں سمجھ نہیں آتی تو میں اس نظام کے بارے میں آپ کو کیا کہوں. ہم روز جا کے عدالتوں میں داد رسی کرانے کی کوشش کرتے ہیں, شرم آتی ہے ہمیں, افسوس ہوتا ہے اس چیز کا کہ ہمارے یہاں پہ کلہم compromised. It is a compromised system. We have a compromised democracy. We have compromised politicians. And the only road ahead is that we have to break this vicious circle of compromised all stuff that we have. اور پھر ہمیں یہاں پر اپنے اوورسیز پاکستانیوں کو بھی کہنا ہے کہ ہم مانتے ہیں کہ آپ سے دھوکہ ہوا جب قرض اتارو ملک سنوارو اسکیم میں آپ کے پیسے آئے اور یہ کھا گئے. ہم مانتے ہیں آپ سے دھوکہ ہوا جب آپ سے انہوں نے اور مدد مانگی اور باہر جا کر, یہ شرم بھی نہیں آتی اس کو جو وہ ایک ایکٹر ہے ڈگڈگی والا جو سابقہ وزیر اعظم تھا کہ جی میں جہاں جاتا ہوں لوگ مجھے دیکھ کے ہنستے ہیں کہ میں بھیک مانگنے آیا ہوں. بھائی تمہاری شکل ہی بھیک مانگنے والی ہے, تم تو جاتے ہو یہ کہ اس کی جیب سے کیا نکالوں گا. بھائی پاکستان کے لیے تم کچھ نہیں لے کے آئے, یہ سوچ لو. پاکستان کی عوام اگر تم کچھ لائے ہوتے اس ملک کے لیے, یہ دیوالیے سے بری حالت ہے ہماری, اس ملک کے لیے کچھ لائے ہوتے تو ملک کے عوام کو سکون ملتا, چین ملتا, بجلی ملتی, یہاں پر ان کو روزگار ملتی, وہ اپنے بل گلے میں ڈال کے تو سڑکوں پہ روتے نہ پھر رہے ہوتے اس شدید موسم میں. تو اس ملک کے لیے معذرت سے کوئی کچھ نہیں لایا, جو لایا ہے اپنے لیے لایا ہے, ان کے گھروں میں پڑا ہے. اور میں اس میں وارن بھی کرتا ہوں کہ